अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम, आदाब। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वफ़ीयत से हैं। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं अल्लामा शिबली नोमानी का लिखा हुआ एक तनक़ीदी मज़मून, शायरी की हकीकत। शायरी की हकीकत जो मज़मून है बच्चों, याद रखना है आपने, ये एक तनकीदी मज़मून है। तनकीद के हवाले से आपको पढ़ा चुके हैं। तनकीद का क्या मानी है? तनकीद से मुराद है खरे और खोटे की पहचान करना, यानी सच और झूठ को अलग अलग करना। ज़्यादा मानी जो देता है वो है जांच परख करना, खरे और खोटे की तमीज़ करना, यानी जो सही क्या है, गलत क्या है, अच्छी चीज़ कौन सी है, ख़राब कौन सी है, इन चीज़ों को अलग अलग करना मुराद क्या है, तनकीद। तो ये तनक़ीदी मज़मून है। तो जो अल्लामा शिबली नोमानी की लिखी हुई एक तनकीदी किताब है मक़ालात शिबली, उससे लिया हुआ ये मज़मून है, आपने याद रखना है। तो बच्चों, इस मज़मून में शिबली नोमानी ने शायरी के हवाले से बयान किया है कि शायरी की हकीकत क्या है, असल में शायरी किस चीज़ का नाम है। तो पूरा अगर हम देखें तो शायरी के हवाले से इस मज़मून में लिखा गया है। तो हम पढ़ेंगे, आप लोग कोशिश करेंगे कि तवज्जो के साथ पूरा लेक्चर सुने आखिर तक। जो चीज़ समझ में नहीं आएगी वो आप पूछ सकते हैं। देखो बच्चों, शिबली नोमानी फरमाते हैं कि शायरी कोई एक चीज़ नहीं है, छोटी सी, यानी कोई चीज़ नहीं है या जिसका हम कोई तारीफ़ मुकम्मल कर देंगे, बल्कि ये एक ज़ौक़ के साथ जुड़ी हुई चीज़ है, हमारे शौक़ के साथ वजदानी चीज़ है। इसलिए इसकी कोई जामे और मुकम्मल तारीफ़ नहीं हो सकती, बल्कि मुख्तलिफ़ जो तारीफ़ें हैं उनको मजमूई तौर पर अगर हम देखेंगे तो क्या तारीफ़ होगी, उसको पेश नज़र रख कर वो ये मज़मून लिखते हैं। तो देखो, शिबली फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने इंसान को मुख्तलिफ़ ताकतें अता की हैं, मुख्तलिफ़ उसके जिस्म के अज्ज़ा हैं। आप जानते हैं अज़ा से मुराद क्या है? अज्ज़ा। अलग अलग हमारे जिस्म के अज़ा हैं और तमाम अज़ा का अपना अपना काम है। अल्लाह पाक ने हमें तमाम अलग अलग क़ुव्वतें अता की हैं। तो इसी तरह से जितनी भी ताकतें हैं, क़ुव्वतें हैं और अज़ा हैं, उन सब से जो आला तरीन हैं वो है अदराक और एहसास। दो चीज़ें, अदराक से मुराद है समझ और एहसास से मुराद हो गया हमारे जज्बात, फीलिंग्स जिनको कहते हैं। ये अल्लाह पाक ने हमारे अंदर अता की हैं। तो आगे वो कहते हैं कि देखो, जो अदराक है, समझ है, उसका काम क्या है, यानी दलील पेश करना, चुनना, चीज़ों को सही और गलत क्या है, अच्छी और बुरी चीज़ को चुनना। जितनी भी इजादात हैं, तहकीकात, यानी खोज करते हैं हम, कुछ न्यू इन्वेंशन होती है, इंकशाफ करते हैं, किसी चीज़ पर रोशनी डालते हैं, खोल कर बयान करते हैं। जितने भी उलूम व फ़नून हैं, जितनी भी तालीमात हैं, तमाम का दारोमदार किस चीज़ पर है? अदराक पर, यानी समझ पर है। समझ से मुराद आप समझ सकते हैं कि हमारी जो क़ुव्वत अल्लाह पाक ने हमें ज़हन अता किया है, समझने की ताकत अता की है। हर एक चीज़, यानी जितनी भी ये हैं, इन सब का दारोमदार किस पर है? समझ पर। आगे वो क्या कहते हैं कि एहसास। बच्चों, यहाँ आपके सामने हैं, आप वीडियो को रोक कर ये पढ़ सकते हैं, पेज जो आपके सामने हैं। मैं सरसरी तौर पर आपको यहाँ से समझाता जाऊँगा। तो आगे वो कहते हैं एहसास के बारे में कि एहसास जो है ये भी अल्लाह पाक की तरफ से अता किया हुआ एक अल्लाह पाक की तरफ से अता की हुई एक बड़ी नियामत है। और एहसास का काम सोचना समझना नहीं है, किसी मसले का हल निकालना नहीं है, बल्कि इसका काम है मुअस्सर होना, यानी असर अंदाज होना, मुतासिर होना। बच्चों, मुतासिर कैसे होते हैं? आप जब किसी शख्स को कोई अच्छा अमल करते हुए देखते हैं, आप मुतासिर हो जाते हैं उससे, आप भी चाहते हैं वैसा ही अमल करना। कोई आपने ऐसा किसी शख्स से कोई अमल देखा, कोई काम देखा, कोई बात सुनी, वो आपके दिल पर असर कर जाती है। कभी आपको गुस्सा आता है, कभी आपको खुशी होती है, कभी आपको हैरानगी होती है। तो इस तरह से ये तमाम जो चीज़ें हैं, ताज्जुब, हैरानगी वगैरह, ये किस क़ुव्वत की वजह से ज़ाहिर होती है? एहसास की वजह से। तो एहसास का काम क्या है? असर अंदाज होना, मुतासिर होना। तो आगे शायर क्या फरमाते, शिबली नोमानी क्या लिखते हैं कि शायरी का दूसरा नाम जो है वो क्या है? एहसास है, जिसको हम फीलिंग्स कहते हैं। ये बात आपने बच्चों याद रखनी है, क्योंकि मुख्तलिफ़ तारीफ़ें की गई हैं शायरी की। तो जो पहली तारीफ़ करते हैं शिबली, वो क्या है कि वो कहते हैं कि एहसास जो हैं हमारे अंदर, उनका दूसरा नाम शायरी है। क्यों? यानी यही एहसास जब अल्फाज का जामा पहन लेता है तो शेर बन जाता है। जो
जिस चीज़ से हम मुतासिर हुए, हमने कोई बहुत बहुत खूबसूरत मंज़र देखा, हम मुतासिर हो गए, हमने उस चीज़ ने हमारे दिल पर असर कर दिया। हम अब चाहते हैं हमारे जिस तरह से हम मुतासिर हुए, हमारे दिल पर जिस बात ने असर किया वही बात हम दूसरों तक पहुंचाएंगे। अब वो जिन अल्फाज के ज़रिए हमने वो बात दूसरों तक पहुंचाई, अब वो अल्फाज उन दूसरे शख्स के दिल पर भी वही असर पैदा करेंगे जो हमने खुद वो मंज़र अपनी आंखों से देखा था, हमारे दिल पर असर हुआ। तो अब दूसरों के दिल पर हमारे अल्फाज की वजह से जो असर ज़ाहिर हुआ, तो वो जो अल्फाज होंगे उन अल्फाज को शायरी कहते हैं, उनको शेर कहते हैं। यानी आप बच्चों शेर व शायरी पढ़ते हैं तो कितना हमारे दिल पर असर करती है, हमें लगता है कि यह हकीकत है, हमारे बारे में ही कही गई है। तो इस तरह से ये वो अल्फाज होते हैं जो दिल को छू जाते हैं, दिल पर असर करने वाले होते हैं, उन अल्फाज को शेर कहते हैं। इसीलिए शिबली कहते हैं कि शायरी का यानी एहसास का दूसरा नाम क्या है, शायरी है। इतनी बात आगे बच्चों समझ में। पहले शिबली ने कुछ आज़ा के बारे में बयान किया है, कुछ क़ुव्वतों के बारे में बयान किया है, उनमें एहसास को आला तरीन बताया है, और फिर बताया कि एहसास का दूसरा नाम क्या है, शायरी है। ये बात आगे समझ में। आगे वो देखो क्या कहते हैं कि हैवानात हैं। अब हैवानात पर जब कोई जज्बा तारी होता है, जज्बा से क्या मुराद है, हमारे जज्बात हैं, हमारे अंदर अल्लाह पाक ने रखे हुए इमोशंस हैं। तो जब हैवानात जो हैं, जानवर जो हैं, उनका पर कोई जज्बा तारी हो जाता है, किसी जज्बे में जोश वलवला पैदा हो जाता है, तो वो क्या करते हैं, तरह तरह की आवाज़ें पैदा करते हैं, हरकतें पैदा करते हैं। आपने देखा जानवर रेंगते हैं, शोर व गुल मचाते हैं। शेर को देखा आपने, वो बड़ी बड़ी ललकारें मारता है। इस तरह से गाय भैंस आपने देखा तरह तरह की आवाज़ें निकालते हैं, या कभी कभी दौड़ते हैं, हरकतें करते हैं मुख्तलिफ। वो क्या है, वो अपने जज्बात का इजहार करते हैं। तो इसी तरह से क्या है कि कुछ परिंदे हैं, वो नाचते हैं, गाते हैं, मोर नाचते हैं, सांप लहराते हैं। तो वो तरह तरह से अपने जज्बात का इजहार करते हैं। लेकिन इन जानवरों के पास एक ताकत नहीं है जो अल्लाह पाक ने इंसान को अता की है। वो क्या है, क़ुव्वत गोयाई, नतक। यानी अल्लाह पाक ने इंसान को नतक बनाया है, बोलने वाला बनाया है। नतक से मुराद है क़ुव्वत गोयाई, यानी बोलने की ताकत। तो इंसान को अल्लाह पाक ने बोलने की ताकत अता की है। इसलिए जब इस पर कोई जज्बा तारी होता है तो बेसाख्ता इसकी ज़ुबान से मौज़ूं अल्फाज निकलते हैं। इसी का नाम शेर है। दूसरी बात आपको समझ में आ गई बच्चों, कि जब इंसान के जज्बात को ठेस पहुंची या कि कोई जज्बा तारी हो गया, तो बेसाख्ता हमारे मुंह से जो अल्फाज निकलते हैं उन जज्बात की वजह से उसको शेर कहते हैं। ये दूसरी तारीफ है शेर की, शायरी की। पहली क्या की, एहसास का दूसरा नाम शायरी है। दूसरा कि हमारे मुंह से जज्बात की वजह से जो बेसाख्ता अल्फाज अदा होते हैं उनको शेर व शायरी कहते हैं, उनको शेर कहते हैं। ये शिबली ने दूसरी तारीफ की है शायरी की। अब आगे देखिए, आगे क्या फरमाते हैं कि अब मुंतक़ी पैराए में शेर की तारीफ करना चाहें। तीसरी बात करना चाहते हैं अब कि अगर हम मुंतक़ी से क्या मुराद है, इल्म दलील यानी इल्म गोयाई, इल्म मुंतक अगर कहें, तो उसमें उसकी रोशनी में अगर हम बात करें तो जो जज्बात हमारे अंदर होते हैं, जो जज्बात अल्फाज के ज़रिए अदा हों, ऐसे जज्बात जो हमारे अंदर हैं, जो फीलिंग्स होती हैं हमारे अंदर, उनको जब हम अल्फाज के ज़रिए अदा करते हैं, ठीक, अब वो जज्बात जो हमने अपने अल्फाज के ज़रिए अदा किए, सुनने वालों पर भी अगर वही असर तारी होता है जो साहिब जज्बा के दिल पर तारी हुआ। हमारे दिल पर कोई जज्बा तारी हुआ, ठीक है, बेसाख्ता अल्फाज हमारे मुंह से अदा हुए। देखो बच्चों, मैं आपको समझाऊं इस तरह से, अगर कोई खुदा न ख्वास्ता कोई मौत हो जाती है तो हमारे अंदर जो जज्बात हैं, फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, वो ठेस पहुंचती है। आपने देखा कि औरतें रोती हैं,
بیان کرتی ہیں تو وہ جو بیان ہے جب کسی دوسرے شخص نے ان کے منہ سے سنا تو ان کے دل میں بھی درد پیدا ہو جاتا ہے، وہ بھی رونا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اب ہمارے جو جذبات تھے ہم نے ادا کیے، جن الفاظ میں ہم نے وہ الفاظ ادا کیے وہی اثر جو ہے دوسروں کے دل پر بھی ہوا، اور وہ جو اثر ان کے دل پر کرنے والے وہ جو الفاظ تھے ان کو شعر کہتے ہیں۔ اس لیے شعر کی تعریف یوں بھی کر سکتے ہیں کہ جو کلام انسانی جذبات کو برانگیختہ کرے اور ان کو تحریک میں لائے وہ شعر ہے۔ یعنی جو جذبات ہم الفاظ کے ذریعے ادا کرتے ہیں ان الفاظ کو بھی شاعری کا نام دیا گیا ہے۔ تو بچوں شبلی نے یہاں کیا فرمایا؟ پہلی تعریف کیا کی کہ احساس کا نام دوسرا نام شاعری ہے۔ پھر کہا کہ جب کوئی جذبہ طاری ہو جائے اور ہمارے منہ سے کوئی بے ساختہ الفاظ نکلیں ان کا نام شاعری ہے۔ پھر کہا کہ جو جذبات ہم جن الفاظ میں ادا کرتے ہیں وہ الفاظ اگر دوسروں پر بھی وہی اثر ظاہر کریں تو اس کو بھی شاعر کہتے ہیں۔ سوری بچوں، برانگیختہ کریں، برانگیختہ سے مراد ہے بھڑکانا، یعنی وہ الفاظ جو دوسروں کے جذبات کو بھڑکا دیں۔ بھڑکانے سے مراد کیا ہے کہ آپ کوئی شعر پڑھتے ہیں تو آپ کے دل میں بھی وہی اثر پیدا ہو جاتا ہے، تو بس آپ کا من بھی کہتا ہے اس شعر کو گنگنانے کا، تو وہی کہتے ہیں کہ وہ الفاظ جو ہیں ان کو ہم شعر کہتے ہیں۔ آگے شبلی کیا لکھتے ہیں کہ ایک یورپین مصنف ہیں، یعنی یورپ کے مصنف ہیں، رائٹر ہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ ہر چیز جو دل پر استعجاب یا حیرت یا جوش یا کسی قسم کا اثر پیدا کرتی ہے شعر ہے۔ اس بنا پر فلک نیلگوں پہلے یہاں تک سمجھیں آگے آپ کہ ان کے مطابق ایک یورپین جو مصنف ہے وہ لکھتا ہے کہ جو بھی چیز ہمارے دل پر استعجب یعنی ہمارے دل کو حیران کرتی ہے، دل حیرانگی میں ڈالتی ہے، کوئی جوش پیدا کرتی ہے یا ہمارے دل پر کوئی اثر پیدا کرتی ہے، اس چیز کو ہم شعر کہتے ہیں۔ آگے بات سمجھ میں، یعنی یورپین مصنف کے مطابق جو بھی چیز ہمارے دل پر اثر کرتی ہے اس کو شعر کہتے ہیں۔ تو آگے کیا کہتے ہیں کہ اس بنا پر یعنی اگر ہم ان کی طرح سوچیں تو پھر جو نیلا آسمان ہے، نجم درخشاں، نجم سے مراد ستارے ہیں، اور درخشاں چمکتے ہوئے یعنی چمکتے ہوئے ستارے، نسیم سحر یعنی صبح کی ٹھنڈی ہوا، گلگونا شفق کس کو کہتے ہیں؟ لالی، جو وہ سرخی ہوتی ہے شام کے وقت سورج غروب ہوتے وقت آسمان پر جو لال سرخی نظر آتی ہے اس کو شفق کہتے ہیں، کہ وہ سرخی، شفق کی جو سرخی ہے وہ تبسم گل، پھول کی یعنی مسکراہٹ، خرام صبا کہتے ہیں صبح کی ٹھنڈی ہوا کو، یعنی تازہ ناز و ادا کی چال، یعنی وہ جو صبح چلنے والی ہوا ہے اس کی جو ناز و ادا ہے، نالہ بلبل، جو بلبل کی فریاد ہے، یہ چیزیں، ویرانی دشت، جنگل کی جو ویرانگی ہے، صحرا کی جو بیابان جنگلات ہیں ان کی ویرانی جو ہے وہ، شادابی چمن کی ہریالی جو ہے وہ، اس کے بعد غرض تمام عالم شعر ہے۔ یہ آج کا خیال ہے۔ شبلی کیا کہتے ہیں کہ اگر ہم یورپین مصنف کی طرح سوچیں، ان کی بات مانیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جو بھی بات ہمارے دل پر اثر کرتی ہے، چیز اثر کرتی ہے، اس کو ہم شعر کہہ سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ کہتے ہیں کہ یہ تمام ایسی چیزیں ہیں، کون سی؟ یہ جو انہوں نے بیان کی ہیں کہ یہ تمام چیزیں ہمارے دل پر اثر کرنے والی ہیں، تو اس لیے ان تمام کو یعنی پورے عالم کو پھر ہم شعر کہہ سکتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ پورے عالم کا جب ہم بیان کریں گے، ذکر کریں گے ایک مؤثر انداز میں، تو وہ شاعری کہلائے گی۔ آگے کہتے ہیں کہ جو چیزیں دل پر اثر کرتی ہیں بہت سی ہیں، یعنی ہمارے دل پر اثر کرنے والی چیزیں اور بھی بہت ساری ہیں، ایسا نہیں ہے کہ یہی ہیں۔ ان میں سے کیا کیا کہتے ہیں؟ موسیقی ہے، موسیقی سے مراد گانے بجانے ہیں، مصوری ہے یعنی تصویر کشی ہے، صنعت گری ہے، ہنر مندی، آپ دیکھتے ہیں کارخانوں وغیرہ میں جو کاریگری ہوتی ہے، بناتے ہیں طرح طرح کی چیزیں۔ لیکن شاعری کی اثر انگیزی کی حد سب سے زیادہ وسیع ہے، یعنی اگر دیکھا جائے ہمارے دل پر اثر کرنے والی بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن سب سے زیادہ اگر کوئی چیز ہمارے دل پر اثر کرتی ہے تو وہ کون سی ہے؟ وہ ہے شاعری۔
ये कौन कह रहा है? शिबली नोमानी कह रहे हैं। बच्चों ये शिबली हमें शायरी की हकीकत समझाना चाहते हैं, ठीक है। तो आपने गौर फरमानी है कि ये तरह तरह से तारीफ़ें कर रहे हैं शायरी की। तो अभी क्या कहते हैं कि हमारे दिल पर जो भी चीज़ असर करती है उसको हम शेर कह सकते हैं। फिर उन्होंने कहा पूरा आलम ही शेर है, इसका मतलब पूरा आलम शायरी है। और इसके अलावा इन्होंने कहा कि बहुत सारी चीज़ें हमारे दिल पर असर करती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा असर करने वाली चीज़ शायरी है। आगे क्या लिखते हैं कि मौसीकी सिर्फ क़ुव्वत, हाँ क्या मौसीकी जो है वो क़ुव्वत सामा को महसूस करती है। बच्चों आप जानते हैं कि अल्लाह पाक ने हमें हवासे खमसा अता किए हैं, जिनको सेंस ऑफ फीलिंग कहते हैं। हमारे सेंस ऑफ फीलिंग कितने हैं, यानी महसूस करने के सेंस कितने हैं? सेंस हमारे जो हैं वो हैं 5। तो उसमें आपको पता है कि अल्लाह पाक ने हमें कौन कौन सा सेंस अता किया है? सुनने की ताकत, देखने की क़ुव्वत, सूंघने की क़ुव्वत, चखने की क़ुव्वत और महसूस करने की फीलिंग जो है, हमारे टचिंग जो है। तो ये क़ुव्वतें 5 अल्लाह पाक ने हमें अता की हैं। तो उसी तरह से कहते हैं कि जो मौसीकी है, गाना बजाना है, वो सिर्फ क़ुव्वत सामिया यानी हमारी सुनने की क़ुव्वत को महसूस करती है, उस पर असर डालती है। हम गाने सिर्फ सुन ही सकते हैं ना बच्चों। तो जब सुनते हैं गाना तो वो अगर इंसान सुनने वाला होगा तभी उस पर असर करेगी। अगर जिसको अल्लाह पाक ने सुनने की ताकत ही नहीं अता की तो वो कहाँ से उस गाने का लुत्फ़ उठाएगा? उठा सकता है? नहीं। इसी तरह से एक तस्वीर है, अगर तस्वीर चित्रकारी आपके सामने है तो उससे हम कैसे लुत्फ़अंदोज़ होंगे? जब हमारी बीनाई होगी, रोशनी होगी, यानी जिसको क़ुव्वत बासरा कहते हैं, देखने की क़ुव्वत। अगर इंसान देख सकता है, उसको आँखें होंगी तभी वो लुत्फ़अंदोज़ होगा। तो अगर उसकी आँखें नहीं है, रोशनी नहीं है, वो फिर उससे लुत्फ़ नहीं उठा सकता। तो इस तरह से जो है यानी कहते हैं कि शायरी जो है तमाम हवास पर असर डाल सकती है। मौसीकी सिर्फ सुनने की क़ुव्वत पर असर डालेगी और जो तस्वीर है, मुसव्वरी है, वो सिर्फ क़ुव्वत बासरा पर असर डालेगी। लेकिन क्या है कि जो शायरी है ये हमारे तमाम हवास पर, जितने हवास खमसा 5 सेंस हैं, उन तमाम पर असर डालती है। किस तरह से? यानी बासरा देखने की क़ुव्वत, जायका चखने की क़ुव्वत, शामा हो गया सूंघने की क़ुव्वत, लामसा हो गया छूने की क़ुव्वत, इन तमाम पर असर डालती है। सब इससे लुत्फ़ उठा सकते हैं। फ़र्ज़ करो, यानी यहाँ मिसाल के साथ समझा रहे हैं कि अगर शराब आँखों के सामने नहीं है, लेकिन शायर उस अंदाज़ से हमें पेश करता है कि हमें वो लुत्फ़, उसका जायका मिल जाता है। यानी अगर हमारी आँखों के सामने शराब नहीं है तो आँखें उससे लुत्फ़ नहीं ना उठा सकती। लेकिन जब शायर इसको आतिश सयाल से तशबीह देता है, किससे? आतिश सयाल से। आतिश होता है बच्चों आग, तो सयाल से क्या मुराद है? सियाल लफ्ज़ है, इससे मुराद हो गया बहने वाला, यानी रवां। तो जब वो कहता है कि ये बहने वाली यानी दरिया की तरह है, रवां है आतिश, चलती आग है, तो फिर जो शराबी है उसको वो मंज़र आंखों के सामने आ जाता है शराब का, उसको वो लुत्फ़ महसूस होने लगता है। तो इन अल्फाज से एक मुअस्सर, एक मंज़र आंखों के सामने आ जाता है। इसी तरह से बोसा को शायराना अंदाज में तंग शकर कह देते हैं। तो काम वो ज़ुबान, यानी यहाँ ये काम नहीं है, कान है बच्चों लफ्ज़, कानो ज़ुबान को मज़ा महसूस होता है। क्या कहते हैं शायर? असल में समझाना क्या चाहते हैं कि देखो जो चीज़ आँखों के सामने होगी तो आँखें देखकर लुत्फ़ उठाएंगी, कानों के सामने कान सुनेंगे कोई चीज़ तो लुत्फ़ उठाएंगे। लेकिन शायरी ऐसी चीज़ है कि अगर चीज़ आपकी आंखों के सामने नहीं भी होगी तो शायरी इस अंदाज से आपके सामने शायर पेश करता है वो मंज़र कि आप उससे लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि शायरी को यहाँ पर शिबली बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं कि तमाम जितनी भी अल्लाह पाक ने हमें ये अता की हैं, क्या कि तरह तरह की यानी मौसीकी, मुसव्वरी, सनतगिरी वगैरह अता की हैं। जो भी चीज़ें हमारे दिल पर असर करने वाली हैं उनमें से सबसे ज़्यादा अगर हमारे दिल पर कोई चीज़ असर करती है तो वो क्या है? वो शायरी है। आगे देखिए क्या कहते हैं, किसी चीज़ की हकीकत को और माहियत के तयन के लिए, तयन होता है ठहराना, मुकर्रर करना,
تعین کرنے کا آسان علمی طریقہ یہ ہے کہ پہلے اس کا کوئی نمایاں وصف لے لیا جائے، پھر یہ دیکھا جائے کہ اصل وصف میں اور کیا کیا چیزیں اس کے ساتھ شریک ہیں، پھر ان صفات کو ایک ایک کر کے متعین کیا جائے جن کی وجہ سے یہ چیزیں اپنی اور ہم جنس چیزوں سے الگ اور ممتاز ہوتی گئی ہے۔ کیا کہتے ہیں کہ اصل میں ہر چیز کی حقیقت اور ماہیت اس کا وجود متعین کرنے کے لیے ہمیں ایک آسان طریقہ ہے کہ ہم پہلے کوئی ایک وجود لے لیتے ہیں جس کو سیمپل بولتے ہیں، ایک سیمپل لے لیتے ہیں، ایک ماڈل لے لیتے ہیں، تو پھر ہم اسی طرح کی دوسری چیزیں بنانا شروع کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ پہلی چیز سے میں کیا کمی تھی، دوسری میں کیا اچھی ہے، یا پہلی میں کیا اچھی تھی دوسری میں کیا نہیں ہے، پھر ہم وہ تعین کرتے ہیں کہ ان میں سے اچھی کون سی چیز ہے۔ اس قدر سب تسلیم کرتے ہیں کہ شعر کا نمایاں وصف جذبات انسانی کو برانگیختہ کرنا ہے۔ یعنی اسی طرح سے اگر ہم دیکھیں شاعری کی جانچ پڑتال، شاعری کا تعین کس انداز سے کیا جا سکتا ہے، اچھا شعر اس کو مانا جاتا ہے جو ہمارے جذبات پر اثر ڈالتا ہے، جذبات کو یعنی جگاتا ہے، تو اس طرح سے جذبات کو بڑھکانے والا جو شعر ہوگا اس کو سب سے زیادہ متاثر کرنے والے شعر کو اچھا سمجھا جاتا ہے۔ یعنی اس کو سن کر دل میں رنج یا خوشی یا جوش کا اثر پیدا ہوتا ہے تو اسی کو اچھا شعر سمجھتے ہیں۔ یہ خصوصیت شاعری کو سائنس اور علوم فنون سے ممتاز کر دیتی ہے۔ یعنی سائنس جو ہے اس میں بھی آگے، شاعری سائنس میں بھی آگے بڑھ جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ شاعری دوسروں کے دلوں کے جذبات کو کبھی رلاتی ہے، کبھی ہنساتی ہے، کبھی اچھا کر دیتی ہے، اس طرح سے۔ تو کیا کہتے ہیں کہ اس طرح اگر ہم دیکھیں تو شاعری جو ہے وہ سائنس میں بھی آگے بڑھ جاتی ہے۔ تو آخر پر کیا کہتے ہیں کہ شاعری کا تخاطب جذبات سے ہے اور سائنس کا یقین سے۔ یعنی شاعری جڑی ہوئی ہے جذبات کے ساتھ، جذبات کو بدلنا کوئی آسان بات نہیں ہوتی۔ ہمارے جذبات کے مطابق جب کوئی، جس طرح ڈاکٹر دوائی دیتا ہے وہ دوائی کسی درد پر جا کے اثر کرتی ہے، اسی طرح شاعری جو ہے یہ ہمارے جذبات پر جس طرح سے مرہم لگتا ہے اس طرح لگتی ہے۔ تو ہم سائنس کہتی ہے یقین اور شاعری کہتی ہے جذبات۔ سائنس استدلال یعنی سائنس دلیلیں ڈھونڈتی ہے، دلیلوں سے کام لیتی ہے، اور شاعری جو ہے یہ کس چیز سے کام لیتی ہے؟ شاعری اگلی صفحہ پہ دیکھیے، شاعری کس چیز سے کام لیتی ہے؟ شاعری محرکات سے۔ محرکات کی مراد ہو گئی کہ ہلانے والا یعنی بدلنے والا کا استعمال کرتی ہے، محرکات کا استعمال کرتی ہے، حرکت میں لانے والا جو عمل ہے۔ سائنس عقل کے سامنے کوئی علمی مسئلہ پیش کرتا ہے یعنی کرتی ہے، لیکن شاعری احساسات کو دلکش منظر دکھاتی ہے۔ شاعری کیا کرتی ہے؟ احساس اور جذبات کو دکھاتی ہے۔ یہ خاصیت موسیقی، تصویر بلکہ مناظر قدرت میں بھی پائی جاتی ہے۔ یعنی کون سی؟ دلوں کو چھونے والی جذبات، احساسات کو جو ہے وہ ایک الگ انداز میں پیش کرنے کا جو منظر، جو خوبصورتی ہے، یہ کس میں پائی جاتی ہے؟ یہ شاعری میں بھی ہے، موسیقی میں بھی اور تصویر کشی میں بھی پائی جاتی ہے۔ اس لیے کلام یا الفاظ کی قید لگانی چاہیے کہ یہ چیزیں بھی اس دائرے سے نکل جائیں۔ تاہم خطبہ لیکچر، تاریخ، افسانہ اور ڈرامہ شاعری کی حد میں داخل رہیں گی۔ یعنی وہ چیز جو بھی کلام آپ لکھ رہے ہیں جو ہمارے دل پر اثر کرے گی، وہ احساس اور جذبات کو جو اس پر اثر کرے گی تبھی وہ شاعری کے دائرے میں رہے گی، ورنہ جو آپ لکھ رہے ہیں اس کو تاریخ، افسانہ، ڈرامہ شاعری کی حد میں داخل رہیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں تبھی ہمارے اس دائرے میں آئیں گے جب یہ احساس پر اثر ڈالیں گے۔ ان میں اور شعر میں حد فاصل قائم کرنا مشکل ہے۔ کس میں؟ یعنی افسانہ، ڈرامہ وغیرہ میں اور شاعری میں فرق کرنا تھوڑا سا مشکل ہے۔ کیوں مشکل ہے بچوں؟ کیونکہ زیادہ دقت اس لیے ہوتی ہے کہ اکثر اعلیٰ نظمیں افسانہ کی شکل میں ہوتی ہیں۔ افسانہ ایک لگ بھگ کہانی ہوتی ہے، مختصر کہانی ہوتی ہے،
اور جو نظمیں ہیں اسی کہانی وغیرہ کو ہی پیرائے شعر کے انداز میں بیان کیا جاتا ہے، منظوم پیرائے میں پیش کیا جاتا ہے، اور اکثر افسانوں میں شاعری کی روح پائی جاتی ہے، اس لیے دونوں جب باہم مل جاتی ہیں ان میں امتیاز کرنا مشکل ہے، یعنی ان میں فرق معلوم کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ افسانہ اسی حد تک افسانہ ہے جہاں تک اس میں خارجی واقعات اور زندگی کی تصویر ہوتی ہے۔ جب تک وہ خارجی معاملات کو پیش کرتا ہے تب تک اس کو افسانہ کہتے ہیں، جہاں سے اندرونی جذبات اور احساسات شروع ہوتے ہیں وہاں سے شاعری کی حد آ جاتی ہے۔ یعنی اگر افسانے میں جذبات اور احساسات پائے جائیں گے تو اس میں کیا ہوگا، پھر اس کو کیا کہیں گے، پھر اس کو بھی شاعری کہا جائے گا۔ تو یہاں آپ سمجھ رہے ہیں شبلی کیا کہنا چاہتے ہیں کہ جو بھی چیز جذبات پر اثر کرے گی، ہمارے دل پر اثر کرے گی، اس کو شاعری کے دائرے میں شامل کیا جائے گا۔ افسانہ نگار بیرونی اشیاء کا استقصاء کے ساتھ مطالعہ کرتا ہے، بخلاف اس کے شاعر اندرونی جذبات اور احساسات کی نرنگیوں کا ماہر بلکہ تجربہ کار ہوتا ہے۔ کیا کہتے ہیں کہ جو افسانہ نگار ہے، کہانی لکھنے والا ہے، وہ بیرونی باہر کی چیزوں کو پیش کرتا ہے، ٹھیک ہے بچوں، انتہائی یعنی مطالعے کر کے پھر وہ پیش کرتا ہے، لیکن اس کے برخلاف اگر ہم دیکھیں تو شاعر کیا کرتا ہے، اندرونی ہمارے دل کے احساسات اور جذبات کو بڑی زبردست انداز میں نئے طریقے سے پیش کرتا ہے، ایک تجربے کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ تو بچوں امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ میں آیا ہے۔ تو ہم آج اتنا ہی پڑھیں گے، کل پھر ہم یہاں سے آگے پڑھیں گے۔ تو امید ہے کہ یہاں تک آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہے۔ ویڈیو لیکچر تھوڑا سا لمبا ہو چکا ہے تو ہم لوگ ابھی اتنا ہی پڑھیں گے، کل کی کلاس میں ہم اس سے آگے پڑھیں گے۔ تو آپ لوگ غور فرمائیں گے، جہاں سے کسی کو کچھ سمجھ نہیں آیا تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اور مشکل الفاظ کے معنی ساتھ ساتھ میں لکھیے، پورا لیکچر دیکھیے، آخر پر جو بھی چیزیں آپ کو بتائی گئی ہیں وہ سائڈ پر آپ اپنی کاپی پر لکھ سکتے ہیں۔ تو چلیے بچوں آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، کل اس سے آگے پڑھیں گے، جو سمجھ میں نہیں آیا وہ پوچھیے۔ خدا حافظ، شکریہ، نوازش۔